कनाडा में ट्रक ड्राइवर आपको पता है कि 1 घंटे में कितने पैसे कमाता है, या ऑस्ट्रेलिया में शेफ़ कितने कमाता है, या फ्रांस में एक रंग करने वाला, बिल्डिंग लाइन करने वाला कितना कमाता है, या इटली में जो भेड़ बकरियां संभालता है या फसलें उगाता है या फल तोड़ता है वो 1 घंटे में कितने कमाता है, या पुर्तगाल में ज़िम्मेदारा करने वाला कितने पैसे कमाता है। तो ये जल्दी से छोटे छोटे सवालात हैं, मैं आपको इसकी मुकम्मल तफसील बता देता हूँ। आपको पता है कि इस चैनल पे मैं ज़्यादा वक्त ज़ाया नहीं करता, तमहीद नहीं बात है लंबी चौड़ी, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन देता हूँ, तो इसलिए प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बात करते हैं सबसे पहले कनाडा की। कनाडा में जो हमारे मोस्टली पंजाबी है ना, इंडियन पंजाबी, सिख जिनको कहते हैं, वो ट्रक ड्राइवर्स हैं, क्योंकि कनाडा में बहुत ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ हैं और जॉब्स हैं ट्रक ड्राइविंग के हवाले से। तो ट्रक ड्राइवर जो है ना, उनके पास जो गोरे हैं या दूसरे मुल्कों के वो शार्ट है, तो इसलिए एक गैप है जिसका फ़ायदा उठाते हुए जो हमारे देसी कम्युनिटी के लोग हैं, इंडियन पंजाबी हैं, उन्होंने इस इंडस्ट्री पर होल्ड किया हुआ है और माशाल्लाह ठीक ठाक छाए हुए हैं। तो कनाडा में जो मिनिमम आपकी सैलरी है ना ट्रक ड्राइवर की, वो $16 1 घंटे की है। ये कोई आसान काम नहीं है ट्रक ड्राइविंग, लॉन्ग व्हीलर चलाना, ठीक है जी, और वो भी फुली लोडेड। 16 और इसके ज़्यादा से ज़्यादा जो बहुत क्वालिफाइड बंदा है ना, यानी तजर्बाकार बंदा है, तो उसको $35 1 घंटे के भी मिलते हैं। अब होता क्या है कि अमेरिका और कनाडा बिल्कुल साथ साथ मुल्क हैं, दोनों बड़े मुल्क हैं, दोनों तरक्की याफ्ता मुल्क हैं, और इनके आपस में जो तजारत होती है ना, वो ज़्यादातर ज़मीनी रास्ते से ही होती है, यानी लॉन्ग व्हीलर जो ट्रक है ना, वही इसके लिए इस्तेमाल किए जाते हैं, और ज़्यादा माल अमेरिका से कनाडा जाता है। तो जो ट्रक ड्राइवर्स हैं ना, ये बड़ी एक रिस्की जॉब है, आपको हर वक्त सड़कों पे रहना होता है। आप जो है ना वो ट्रक में ही आपने सोना, ट्रक में ही खाना और नहाना, आपने जो सर्विस स्टेशन होता है जहाँ पे आप रेस्ट कर सकते हैं, पंप, पेट्रोल पंप होता है, वहाँ पे नहाते हैं। तो ट्रक के अंदर ही कैबिन सा बना होता है, आप उसी में ही जो है ना वो अपना सारा, एक बेड भी होता है, फ्रिज होती है, चाय कॉफ़ी बनाने का सामान होता है। तो ये जनाब 5-5 6-6 दिन आपको घर से बाहर रहना पड़ता है। एक जॉब होती है आपकी कि वो सिर्फ आपने एक शहर में ही ट्रक चलाना होता है, तो उसके पैसे थोड़े कम होते हैं और वो शाम को कम से कम बंदा घर चला जाता है। लेकिन जो अमेरिका, कनाडा और या कनाडा के दूसरे जो शहर हैं, दूर दराज के इलाकों में जाना है, तो फिर 4-4 5-5 दिन ट्रक ड्राइवर घर नहीं आता, वहीं रहता है। तो बहरहाल बहुत सारे ऐसे देसी कम्युनिटी के लोग हैं कि जो ट्रक ड्राइवर्स को भी पैसे थोड़े कम देते हैं। जो मिनिमम सैलरी है गवर्नमेंट ऑफ कनाडा की जानिब से असाइन की हुई है, उसके मुताबिक भी उनको पे नहीं मिलती, लेकिन लोग जो है ना वो कर लेते हैं कि चले कोई बात नहीं है, जॉब लगी हुई है। फिर भी कम से कम देखिए, अगर आपको $15-20 भी घंटे के मिलते हैं, तो वो पाकिस्तानी या इंडियन रुपयों में लाखों बन जाते हैं। 15-20 लाख रुपये भी लोग जो है ना वो कमा सकते हैं और कमा रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया में शेफ़, अगर देसी रेस्टोरेंट जो कि पाकिस्तानी इंडियन रेस्टोरेंट है, वहाँ पे शेफ़ जो है ना उसको 1 घंटे के मिलेंगे तकरीबन $20 ऑस्ट्रेलियन डॉलर, 1 घंटे के $20 उसको मिलेंगे। लेकिन यही शेफ़ जो आप ऑस्ट्रेलियन रेस्टोरेंट या लेबनीज़ रेस्टोरेंट या किसी अच्छे रेस्टोरेंट में एज अ शेफ़ काम करते हैं, तो आपको 25, 27, 30 तक जो है ना वो आपको $30 1 घंटे के वो मिलते हैं। मैं खुद ऑस्ट्रेलिया में एज अ शेफ़ काम कर चुका हूँ, इसलिए मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है। इस वीडियो में कोई ऐसी चीज़ें नहीं है जो इधर उधर सुनकर आपको बताई जा रही है। अच्छा, इसी तरह अगर आप ऑस्ट्रेलिया में, अगर ऑस्ट्रेलिया में हमारी देसी कम्युनिटी के लोग जो है ना वो उबर बड़ी चलाते हैं, सवारियों वाली, और उबर खाने डिलीवरी करने वाली, उसमें भी छाए हुए हैं। सिक्योरिटी की जॉब बहुत ज़्यादा करते हैं पाकिस्तानी जो है ना ऑस्ट्रेलिया में, सिक्योरिटी की जॉब। और सिक्योरिटी की जॉब जो है ना उसमें $20 से $25 आपको 1 घंटे के मिलते हैं। इट डिपेंड्स कि आपकी जॉब किस कंपनी के साथ है और किस जगह है, तो उसमें भी आप ठीक ठाक जो है ना वो अर्न कर सकते हैं। आप 8-7 दिन भी काम लोग करते हैं सिक्योरिटी की। और उबर की ऐसी जॉब है जो ड्राइविंग वाली होती है, आपने जस्ट आपके अगर कार है तो आपने उबर के लिए अप्लाई कर दें। उससे ये होगा कि बाज़ लोग मंडे टू फ्राइडे काम करते हैं, कोई जॉब करते हैं अपनी प्रोफेशन के वाले से। ऑस्ट्रेलिया में बहुत सारे ऐसे डॉक्टर, इंजीनियर्स हैं जिनको मैं जानता हूँ, और वो पार्ट टाइम उबर करते हैं, यानी कि उबर की जो ना हफ्ता इतवार को छुट्टी होती है और वो उबर करते हैं, और कम से कम इन 2 दिन में $500-600 वो कमा सकते हैं और कमा भी रहे हैं। फ्रांस में आपको अक्सर मैं बताता रहता हूँ कि यहाँ पे जो ज़्यादातर काम है वो बिल्डिंग लाइन का है, रंग करना, फर्श डालने, जो भी बिल्डिंग में होता है, बिजली का काम है। इसमें माशाल्लाह पाकिस्तानी हमारे छाए हुए हैं और ज़्यादातर लोग यही काम करते हैं। तो ये नए बंदे को €45 1 दिन के देते हैं, और थोड़ा सा एक्सपीरियंस आ जाए तो €60-70 जो है ना वो आम सैलरी, जो एवरेज सैलरी है ना जो पाकिस्तानी यहाँ पे लेते हैं या इंडियन लेते हैं, 60-70-80, ये जो ना वो ये मेजॉरिटी इनके पास है। इसके अलावा 90 और €100 एक दिन वाले भी लोग हैं, इससे ज़्यादा वाले भी हैं। अगर आप आपके पास पेपर है, काम करने के राइट्स हैं, काम आता है
اور کسی فرینچ کمپنی کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو آپ کو 150 یورو ایک دن کے بھی ملتے ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ فرانس میں ریسٹورنٹس کی جاب بھی ہے، لیکن اس میں آپ کو تجربہ ہونا چاہیے بھائی۔ دیکھیے اگر آپ ریسٹورنٹ میں کام کریں گے تو آپ کو کچھ کرنا آتا ہوگا تو کام کریں گے نا، کھانا بنانا آتا ہوگا، نان شان لگا لیتے ہیں تو پھر تو آپ کو ٹھیک ہے، پھر تو آپ کو 2000 سے 2500 ڈالر جو ہے نا وہ یورو 2000 سے 2500 یورو مہینے کے مل جاتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ اٹلی میں کام کرتے ہیں، زیادہ تر اٹلی میں کام جو ہے نا وہ ہمارے دیسی کمیونٹی کے لوگ جو پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی یہ کرتے ہیں زرعی کھیتی باڑی کا کام۔ کھیتی باڑی کا کام یہ ہوتا ہے کہ آپ نے بعض اوقات جانوروں کی دیکھ بھال کرنی ہے، بعض اوقات آپ نے فصلیں اگانی ہے، انگور کی کاشت ہے، انگور کا فصل کھیت ہے، اس میں ٹہنیاں کاٹنی ہوتی ہیں، اس میں جناب آپ نے وہ اس کا جو بھی پروسیس ہے، آپ ڈیٹیل میں جاؤں گا تو بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، وہ سارا کچھ کرنا ہوتا ہے۔ اس میں کیا ہے، نیا بندہ 6 یورو ایک گھنٹے کے لیتا ہے، کسی کو 5.5 ملتے ہیں، کسی کو 6 ملتے ہیں ایک گھنٹے کے، لیکن جو تجربہ ہوتا ہے پھر 7، 8 اور 11 یورو جو ہے نا ایک گھنٹے کے وہاں پہ کاریگر لیتا ہے۔ اور کم از کم جو دہاڑیاں لگتی ہیں وہ تقریباً 20، 22 اور میکسیمم 24 دہاڑیاں جو ہے نا وہ مہینے میں لگا لیتے ہیں۔ اگر موسم خراب ہو تو آپ ظاہری بات ہے کام نہیں کر سکتے، بارش ہو رہی ہے یا کوئی اس طرح کا موسم ہے تو وہ آپ کی چھٹی ہو جاتی ہے۔ تو یہ جناب سیلری ہو گئی اٹلی میں جو کام کرتے ہیں اس کا کھیتی باڑی کا۔ پرتگال میں کھیتی باڑی کا کام بہت زیادہ ہے، وہاں پہ بھی آپ کر سکتے ہیں، وہ بھی دیسی کمیونٹی کے لوگ وہاں پہ، بنگلہ دیشی کمیونٹی کے لوگ بہت سارے ہیں، اس میں انڈین بہت سارے ہیں جو کام کرتے ہیں کھیتی باڑی کا۔ زیتون ہے وہاں پہ، اس کو توڑنا ہوتا ہے، مالٹے ہیں، فروٹر جس کو بھی کہتے ہیں، اس کے علاوہ اور بہت ساری جو سبزیاں ہیں وہاں پہ پرتگال میں، کیوی ہے، تو وہ جناب آپ توڑتے ہیں یا اگاتے ہیں یا ان کی دیکھ بھال کرتے ہیں، تو اس کا آپ کو جو ہے نا وہ سیلری ملتی ہے تقریباً 600 سے 700 میکسیمم 600 سے 700 یورو مہینے کی سیلری۔ پرتگال میں کم ہے، اس لیے جو ہے نا وہ وہاں پہ آپ یہ ذہن میں رکھیے گا کہ پرتگال میں لوگ اگر کام کرتے ہیں تو وہ پیپروں کے لیے کرتے ہیں، کیونکہ وہاں پر پیپر تھوڑے سے جلدی مل جاتے ہیں، یورپین پیپر آپ کو مل جاتے ہیں۔ پرتگال کا پاسپورٹ جو ہے نا 5 سال کے بعد آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور اس کے 180 ملکوں میں آپ جا سکتے ہیں بغیر ویزا۔ پرتگال کا پاسپورٹ اتنا پاورفل ہے، تو وہاں پر پرتگال میں لوگ سیلری کے لیے کام نہیں کرتے بلکہ پیپروں کے لیے کرتے ہیں کہ جیسا بھی ہے یہ وقت گزارے، پیپر لے، پھر اس کے بعد دیکھیں کہ کیا کرنا ہے۔ اور کیا رہ گیا، جرمنی میں بھی ریسٹورنٹ کی جاب بڑے ہمارے جو ہے نا پاکستانی کرتے ہیں، خیر پیپروں والے زیادہ کرتے ہیں، ان کو زیادہ ایزی جاب مل جاتی ہے، بغیر پیپروں والوں کو کام جو ہے نا وہ بڑا رسکی ہوتا ہے، بہت کام دیتے ہیں ریسٹورنٹس وغیرہ میں۔ فارم میں مل جاتا ہے، کھیتی باڑی کا مل جاتا ہے، رنگ کا مل جاتا ہے، بلڈنگ لائن کا مل جاتا ہے، لیکن ریسٹورنٹس والے گھبراتے ہیں اور بغیر پیپر والوں کو کام نہیں دیتے۔ لیکن جرمنی میں بھی 2500-3000 جو ہے نا شیف یورو مہینے کے کما لیتا ہے۔ تو اگر آپ کسی بھی ملک میں جا رہے ہیں کوشش کریں کہ کوئی ہنر سیکھ کے جائیں، جیسا کہ اٹلی میں کھیتی باڑی کا تو میں نے بتا دیا، وہاں پہ یہ جو ہیئر ڈریسر کا کام بہت زیادہ ہے، حجام کا کام، بال کاٹنے، یہ بہت زیادہ ہے جو ہمارے دیسی کمیونٹی کے لوگ کرتے ہیں۔ تو اگر آپ باہر جا رہے ہیں زبان سیکھیں، اس کے ساتھ ساتھ کوئی ہنر سیکھ کے جائیں۔ میرا خیال ہے اگر آپ ہنر سیکھ کے جائیں گے نا تو آپ زیادہ عرصہ وہاں پہ فری نہیں رہ سکیں گے، کم از کم آپ کو جاب ملے گی، پیسے بھی اچھے ملیں گے، کیونکہ ہر بندہ جو ہے نا وہ پیسوں کے لیے ہی کام کرتا ہے دوستوں۔ پردیس بڑی جو ہے نا ٹف چیز ہے، جو پاکستان میں بیٹھ کے یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ہر کسی کا دل کرتا ہے پردیس میں جائیں، باہر جائیں، ڈالر، یورو، پاؤنڈز کمائیں، لیکن بڑی مشکل ہے لائف بڑی مشکل ہے۔ آپ نے صبح کوئی بھی کام ہے 5-6 بجے اٹھنا ہے، بلکہ 5 بجے اٹھنا ہے، کھانا ناشتہ بنانا ہے، دوپہر کے لیے صبح ہی کھانا بنانا ہے، روٹیاں بنانی ہے، پراٹھے بنانے ہیں، جو بھی ہے وہ خود ہی پکا کے پیک کر کے اس کے بعد آپ نے کام پہ نکل جانا ہے۔ وہاں جا کے 12 بجے یا 12:30 لنچ بریک ہوتی ہے، وہ کھانا کھانا ہوتا ہے صبح کا جو ہے نا۔ کچھ لوگ گرم کر لیتے ہیں، ان کے پاس سہولت ہوتی ہے، کچھ کے پاس نہیں ہوتی، وہ ٹھنڈا ہی کھا لیتے ہیں، شکر اللہ کا کرتے ہیں، اور اس طرح وہ سیونگ کرتے ہیں اپنے بچوں کا، اپنے بیوی بچوں کا، اپنے ماں باپ کا، پاکستان جو رہتے ہیں ان کا سہارا بنتے ہیں۔ اچھی بات ہے، اللہ تعالیٰ سب کی مشکلات آسان کرے۔ اگر ویڈیو اچھی لگتی ہے تو کم از کم لائک شیئر ضرور کیا کریں، اور چینل سبسکرائب کر کے بیل کا بٹن ضرور دبا دیں۔ اللہ حافظ۔